निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। अल्लाह पाक इस दिन का सदका वसीला और वास्ता हम सब के हाल पे करम फरमाए और हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया शरीफ लाए हुए 1500 साल पूरे हो रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें इस साल की नेमतें और बरकतें मामूर फरमाए। अस्सलाम वालेकुम, जीटीवी डिजिटल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फरहान खान। सरकार दो जहां मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में पाकिस्तान भर की तरह कराची में भी 1500वां जश्न ईद मिलादुन नबी अजीम शान तरीके से मनाया जा रहा है। हर साल की तरह इस साल भी मनोड़ा के मुकाम पे जमात अहले सुन्नत की जानिब से लांचों की पुरवकार रैली का इनेकाद किया गया है। इस रैली के आज हम भी मेहमान बने हैं। कराते हैं आपको इसका सफ़र और कराते हैं उलमा कराम से भी बात। आइए चलते हैं। सर से लेकर पाँव तक तनवीर ही तनवीर है, गुफ्तगू सरकार की कुरान की तफसीर है, और सोचती तो होगी दुनिया मेरे मुस्तफ़ा को देखकर, वो मुसव्विर कैसा होगा जिसकी ये तस्वीर है। आलमीन को आलमीन की सबसे बड़ी और सबसे पहली ईद जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करोड़ों खुशियाँ मुबारक हों। अल्लाह पाक इस दिन का सदका वसीला और वास्ता हम सब के हाल पे करम फरमाए और हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए। निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। मैं आलम इस्लाम को 1500 साला जश्न विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपकी टीवी चैनल की विसाकत से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और यकीनी तौर पर आज जो हम हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिलाद का ज़िक्र खैर कर रहे हैं, ये अंबिया किराम की सुन्नत है, सहाबा किराम की सुन्नत है, अहले बैत की सुन्नत है और औलिया किराम की सुन्नत है। और इंशाअल्लाह दम हयात तक क़यामत तक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र होता रहेगा। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र को अल्लाह ने बुलंद किया है। अब कोई कुव्वत, कोई ताकत, कोई मई कलाल ऐसा नहीं है जो कि मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त्म कर सकेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफ़ा तशरीफ़ ले आए, मुबारक हो हबीब किबरिया तशरीफ़ ले आए, मुबारक हो यतीमों को, मुबारक बेसहारों को, मुबारक हर इंसुजा को मोहम्मद मुस्तफ़ा तशरीफ़ ले आए। अल्लाह तबारक व तआला की वो नेमत, वो रहमत अल्लाह ने हमें अता फरमाई और हमारे लिए ये साल बाइस रहमतों बरकतों से मामूर व मुनव्वर इसलिए और ज़्यादा है कि इस साल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया शरीफ लाए हुए 1500 साल पूरे हो रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें इस साल की नेमतें और बरकतें मामूर फरमाए। नहीं मालूम न हम 14 साल पर थे, न हम 15-16 में होंगे, लेकिन ये साल हमारे लिए बाइस रहमत और बरकत है कि हम इस 1500 साल की निस्बत से हुजूर का जश्न खूब खुशियों के साथ, बड़े एहतमाम के साथ मनाएं। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की सही को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हम सब का खात्मा ईमान बिलखैर फरमाए। इस वक्त हम लांच के अंदर मौजूद हैं। लांचों की मिलाद रैली अजीम शान तरीके इस वक्त मनोड़ा के साहिल के अंदर फिजा गूंजती हुई नजर आ रही है। मेरे ख्याल में ताहिर नबी अगर आपको दिखाएं तो मिलाद और दुरूद सलाम की फिजा में निकली ये रैली इस वक्त मनोड़ा के साहिल के अंदर मौजूद है और सैकड़ों कश्तियाँ इसके अंदर शरीक हैं। उलमा कराम, आशिकान रसूल इस रैली के अंदर शिरकत कर रहे हैं। ईद मिलादुन नबी जश्न आमद रसूल 1500वां जश्न ईद मिलादुन नबी की मुनासबत से निकली ये रैली इस वक्त मनोड़ा के साहिल के ऊपर मौजूद है, जिसके अंदर हज़ारों सैकड़ों कश्तियाँ जो वो शिरकत कर रही हैं। सैकड़ों आशिकान रसूल, बच्चे, बड़े, उलमा कराम सब जो है वो इसके अंदर शिरकत कर रहे हैं। समंदर के रास्तों को चीरती हुई ये रैली इस वक्त अपने रास्तों पर रवा दवा है। मुख्तलिफ जजीरों का गश्त करती हुई ये रैली किमाड़ी के मुकाम पे जो वो अपना इख्तिताम वो करेगी। चलते हैं वहाँ पे और आपको मनाजिर दिखाते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हर साल की तरह इस साल भी मनोड़ा लांच वालों ने और अहले मोहल्ला के लांच वालों ने उन सब ने मिलकर जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम किया। और ये मुनफरद अंदाज़ में हम इस तरह करते हैं कि क्योंकि हम यहाँ के रिहायशी हैं
ہماری کشتیاں ہیں، تو جس طرح ریلیاں بائکوں پہ چلتی ہیں، جس طرح شہزور گاڑیوں میں پیدل مارچ کرتے ہیں، تو ہم نے بھی کہا کہ سمندر کی لہروں پہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ولادت منایا جائے، اور یہ لہریں گواہ ہو جائیں، بروز قیامت ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ اور یہ ان کی سرپرستی ہمارے پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ سید شاہ عبد الحق قادری صاحب کر رہے ہیں۔ آج میلاد النبی ہے، کیا سہانا نور ہے، آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، جماعت اہل سنت پاکستان کراچی کو یہ اعزاز ہے، وہ گلیوں میں، محلوں میں، روڈوں پر تو نبی کا جشن مناتے ہی ہیں، مگر سمندر کی لہروں پر بھی اللہ نے ان کو یہ توفیق بخشی کہ آج لانچوں اور کشتیوں پر میرے آقا کا جشن ولادت کی خوشی اس لیے منا رہے ہیں کہ اللہ کا حکم ہے، اے مومنو میں نے تم پر احسان کیا، اپنا رسول عطا فرمایا، تو جو مومن ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے اس کے محبوب کی آمد پر خوشی اور مسرت کا اظہار کر رہا ہے۔ تو آج ہم سب کراچی شہر کے علاقوں سے جمع ہو کر سمندر کی لہروں میں اپنے رب کا شکر ادا کر رہے ہیں، کچھ مسجد میں سجدہ کر کے شکر ادا کرتے ہیں، اور کچھ اللہ کا ذکر اور اللہ کے محبوب کا ذکر کر کے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ میں تمام عالم اسلام کو جشن عید میلاد النبی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اس وقت ہم لانچ کے اندر موجود ہیں، منوڑا سے کماڑی تک کے سفر کے اس وقت جو وہ ریلی جو وہ عظیم و شان لانچوں کی میلاد ریلی اس وقت جو وہ رواں دواں ہے۔ میرے کہنا طاہر نبی اگر آپ کو مناظر دکھائیں تو میرے عقب میں بڑی تعداد میں جو وہ کشتیاں جو وہ جھنڈوں سے سجی اور عاشقان رسول اس کے اندر جو وہ بیٹھے ہوئے ہیں، نہ صرف عاشقان رسول بلکہ بڑی تعداد میں علماء کرام بھی جو وہ ان ریلی کے اندر جو شریک ہیں، بچے ہوں بڑے ہوں، سبھی کی زباں پہ جو وہ اس وقت نعت اور حمد و ثنا جو وہ جاری ہے۔ نعت اور حمد و ثنا کی فضا کے اندر یہ ریلی اس وقت جو وہ اپنے راستوں پر رواں دواں ہے۔ مختلف جو وہ جزیروں سے گشت کرنے کے بعد یہ ریلی جو وہ کماڑی کے مقام پہ جو وہ اختتام پذیر کرے گی۔ چلتے ہیں وہاں پہ اور آپ کو وہاں کے بھی مناظر دکھاتے ہیں۔ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ الحمدللہ غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی پوری عقیدت اور احترام کے ساتھ سمندر کی لہروں پر بھی اپنے آقا علیہ السلام کا جشن ولادت منا رہے ہیں۔ حضرت علامہ عباس رضا باروی صاحب کی کوششوں سے، جو کہ منوڑا کی جامع مسجد کے خطیب و امام ہیں، جماعت اہل سنت کی ماڑی کے زیر اہتمام الحمدللہ یہ لانچوں کی میلاد ریلی 1994 سے جاری و ساری ہے، اور غلامان مصطفیٰ علیہ السلام کے لیے مسرت و شادمانی کا ایک خوبصورت لمحہ اور ایک حسین واقعہ بن کر سامنے آتا ہے۔ یقیناً غلامان مصطفیٰ علیہ السلام اپنے رب کی بارگاہ میں شکر گزاری کے لیے اس کھلی فضا میں آ کر اپنے رب کی اس نعمت عظمیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جن کے صدقے اللہ نے ہمیں دنیا کی باقی تمام نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ اللہ کریم ہمیں سرکار کی غلامی پہ زندہ رکھے اور سرکار کی غلامی پہ موت عطا فرمائے۔ محمد و مصطفیٰ آئے بہاراں مسکرا پیاں، محمد و مصطفیٰ آئے بہاراں مسکرا پیاں، فضاواں مسفرا پیاں، ہواواں مسکرا پیاں۔ عالم اسلام کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک موقع پر ہم ان غرباء اور مساکین کو بھی یاد کرتے ہیں جو اس وقت فلسطین کے اندر ناحق بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے۔ وہاں پر محفل میلاد ہوتی تھی، جشن منایا کرتے تھے، آج ان پر ظلم ہو رہا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی عیب غیب سے مدد فرمائے، اور اسی طرح ملک پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس ملک پاکستان کے اندر جہاں سیلاب آیا ہے، جشن ولادت کے اس خاص موقع پر دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان بھائیوں کی بھی مدد فرمائے، اور ہم سب کو مل کر مدد کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ منوڑا سے نکلی لانچوں کی میلاد ریلی اس وقت کے ماڑی پہ پہنچ کے اختتام پذیر ہو گئی ہے، جس میں سینکڑوں عاشقان رسول اور علماء کرام نے شرکت کری۔ ملیں گے پھر کسی اور موضوع پہ، تب تک کے لیے دیجیے اپنے میزبان کو اجازت۔ اللہ حافظ۔